आप देख रहे हैं प्रोग्राम नेशनल टॉक और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद साकिब मलकानी। नाज़रीन, मुल्क पाकिस्तान में ऑडियो और वीडियो का एक सिलसिला जारी है। हमने मासी में भी देखा कि ऑडियोज़ और वीडियोज़ जारी होती रही हैं, आती रही हैं। वो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की हो, साइफ़र के हवाले से जिन्होंने बयानिया बनाया था, उसके बाद उनकी ऑडियोज़ आती रही हैं। जबकि दीगर पॉलिटिशियन जिनमें मरियम नवाज़ साहिबा हैं, शहबाज शरीफ साहब की वीडियोज़ भी आती रही, नवाज़ शरीफ साहब की, इवन के सब की। लेकिन अब जुडिशरी तक ये बात पहुंच चुकी है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सासू माँ की जो वीडियो थी उनके सास की, वो सामने आ गई है ऑडियो, जिस पर वो बातचीत कर रहे हैं। लेकिन सवाल ये है कि ऑडियो को रिलीज़ क्यों किया जा रहा है? क्या ये ऑडियो हकीकी हैं? अगर हकीकी हैं तो क्या ये इंसाफ पर असरअंदाज होंगी? सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है। और दूसरा बात करेंगे कि क्या 14 मई को इंतखाबात होने जा रहे हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद वफाकी हुकूमत इस पर किसी किस्म की अमल दरामद को तैयार नहीं है। वफाकी हुकूमत ने फंड्स भी जारी नहीं किए हैं, ताहाल वफाकी हुकूमत किसी किस्म की कार्रवाई नहीं कर रही है। निगरान सेटअप कह रहा है कि हमारे पास सिक्योरिटी के लिए एहलकार मौजूद नहीं है। हालांकि निगरान सेटअप का सिर्फ और सिर्फ काम इंतखाबात को साफ और शफाफ बनाना है। इस पर बात करते हैं। बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है लाइन पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हैं मियाँ उज़ैर लालीका साहब। सर, आपका बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं। जबकि पीपल पार्टी से मेरे साथ मौजूद है मियाँ कासिम पिज़ा साहब। सर, आपका भी शुक्रिया मेरे साथ मौजूद हैं ज्वाइन करने के लिए। मियाँ उज़ैर लालीका साहब, सर आपसे आगाज़ करूँगा। सर बताइएगा, ये जो सिलसिला है ऑडियो लीक्स का शुरू हो चुका है, हमने देखा मासी में भी शुरू हुआ था और अब भी कंटिन्यू हो रहा है। सर, इन सबको आप पहले कैसे देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने के लिए। और जहाँ तक आपके सवाल, जो ऑडियो वीडियो लीक्स जो है वो स्टार्ट हुई हैं, वो किसी भी पार्टी की थी, वो किसी भी लीडर की थी, वो किसी भी इदारे की थी, वो किसी भी इदारे के रिलेटिव्स की थी। आप लोगों की पर्सनल जिंदगी के अंदर इंटरफेरेंस करने के लिए जा रहे हैं। ये किसी सूरत भी ना तो कानूनी है और ना ही इखलाकी बात है। दूसरी चीज, जो हमारा आज का आपने टॉपिक बयान किया है, वो मेनली कंसर्न आप रहे हैं टॉपिक के अंदर जो रिसेंट ऑडियो लीक हुई है चीफ जस्टिस साहब की सास की और एक वकील साहब के साथ। चीफ जस्टिस की सास पाकिस्तानी नहीं, चीफ जस्टिस की सास का कोई भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू नहीं हो सकता। हम इस ऑडियो वीडियो जो भी ऑडियो जो लीक हुई, हम इसको फिलहाल मैं तस्लीम कर रहा हूँ, फर्ज कर रहा हूँ कि ये बिल्कुल राइट और करेक्ट है और इसके अंदर कोई किसी किस्म का एडिटिंग नहीं हुई, ठीक है। और ये आवाजें भी उनकी हम तस्लीम कर लेते हैं फर्जी तौर पर। क्या वो अपनी राय नहीं रख सकती? क्या उनकी दोस्ती किसी के साथ नहीं हो सकती? क्या वो जो चीफ जस्टिस बन जाए, उस चीफ जस्टिस की फैमिली जो है वो पाकिस्तानी नहीं रह जाती? वो अपनी आवाज नहीं बुलंद कर सकती? क्या उसको वोट का हक नहीं है? क्या उसको किसी की सपोर्ट का हक नहीं है? अगर तो कहीं पे ये कानून में लिखा है या ये गैर इखलाकी है तो फिर तो ठीक है, फिर ये जो कुछ हुआ है बहुत गलत हुआ है। अगर वो पाकिस्तानी है और वो अपनी हक राय रखती है और अगर वो किसी के साथ, इसमें मैं एक सवाल ऐड करना चाहूंगा। सर, हमने देखा कि मासी में भी ये ऑडियो लीक्स होती रही हैं, इमरान खान साहब की हुई हैं, मरियम साहिबा की हुई हैं, तो सर इन पर किसी किस्म की कोई कार्रवाई क्यों नहीं की जाती? इनका मकसद क्या होता है, क्या समझते हैं आप? सर, इसका मकसद 75 साल से ये कौम जानती है, वो नून लीग भी जानती है, वो पीपल्स पार्टी भी जानती है और वो पीटीआई भी जानती है। ये 75 साल से ये ऑडियो वीडियोस बनाकर और ब्लैकमेल करके लोगों को, जिस तरह से आजम सवाती या बाकी लोगों के साथ होता रहा है, उसी तरह लोगों को ब्लैकमेल करके अपने मकासद को अचीव किया जाता है। और ये घटिया और बड़े अच्छे हथकंडे हो गए। गवर्नमेंट को चाहिए कि ये बताए कि इसके पीछे कौन है, ये किसने ऑडियो लीक की है। गवर्नमेंट कहती है कि जी ये क्यों हुआ है, आप बताइए ऑडियो कहाँ से आई है। गवर्नमेंट का काम है इन्वेस्टिगेशन करना, गवर्नमेंट का काम है इनिशिएटिव लेना कि बताएं कि कौन लोग हैं इसके पीछे, कौन ये सब कुछ कर रहे हैं। ये गवर्नमेंट के अपने घटिया जो अच्छे हथकंडे हैं, इनके अंदर कुछ जो है वो इस तरह की फोर्सेज हैं, लाइक इनके पास वो पावर हैं जो ये चीजें रिकॉर्ड कर सकती हैं, जिनके डायरेक्ट वजीर दाखिला साहब जो है वो इंचार्ज हैं। बिल्कुल तो ठीक है सर, साथ ही रहिएगा। उज़ैर साहब, मियाँ काज़िम सर आपकी तरफ आऊँगा। सर, यहाँ पर पाकिस्तान में जहाँ तक ऑडियो लीक का सवाल है, सर कोई भी यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर हाउस महफूज नहीं है, सुप्रीम कोर्ट तक महफूज नहीं। सर, एक आम शहरी कैसे महफूज होगा इस मोबाइल के होते हुए? सर क्या समझते हैं ऑडियो के हवाले से?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने इनवाइट किया। दूसरा, मेरा ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, आपको गलती लगी, आपने कहा कि पीपल्स पार्टी से। तीसरा ये कि जी बिल्कुल जो है ना, किसी की प्राइवेट लाइफ में जो है इंटरफेरेंस जो है वो बहुत बड़ा जो है इंसानी हकूक की तज़लील है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अभी मेरे भाई ने इसको कंडेम किया, मैं भी इसको कंडेम करता हूँ। इस सिलसिले को बंद होना चाहिए। और बिल्कुल एक जज साहब की जो फैमिली है उनकी सियासी वाबस्तगी भी हो सकती है, और उनकी फैमिली की एक सियासी लाइकिंग डिसलाइकिंग हो सकती है। दीन पाकिस्तानी वो राइट रखते हैं किसी को सपोर्ट करने का, किसी को करने का। इसमें जो जिस तरह उन्होंने फर्ज किया कि ये वीडियो ऑडियो जो है ये सही है, मैं भी फर्ज करूँ अगर, तो देखें बात ये है कि अगर ऑडियो, और उनको तो हक ये तो हासिल था कि वो अपने सियासी पॉइंट ऑफ व्यू रखें, लेकिन ये उनको किसने हक दिया कि इस ऑडियो में वो बयान फरमा रही हैं कि किस तरह वो अपने दामाद को वो बताती हैं और किस तरह उनकी कीमत बढ़ाती हैं। और एक जब सुप्रीम कोर्ट का जज लग जाता है, एक बंदा इतने बड़े ओहदे पे चला जाता है, वो इस तरह की इन्फ्लुएंस में आता है अपने फैमिली मेंबर्स की तरफ से, वो काबिल एतराज है। जहाँ पे ये काबिल एतराज है। और देखे ये इसका जो ये जो ऑडियो लीक्स है या ये इस तरह की जो हमने देखी है सारी चीजें, उसके अंदर आप देखें कि हमारी अदलिया का कितना जो है वकार जो है मजरू है। बात बात पे नून लीग के खिलाफ, पीपल्स पार्टी के खिलाफ, एक्सेप्ट पीटीआई हर किसी के खिलाफ, सरकारी मुलाजमों के खिलाफ, ये पिछला साकिब निसार के वक्त से ये सिलसिला चल रहा है कि जो इफ्तिखार चौधरी के वक्त से कि ये करते हैं, ब्लैकमेल करते हैं और उसको ऊपर खुद नोटिस देते हैं। तो जज साहब एक मिनट सुन लीजिएगा। जज साहब जो है उस पे कर रहे हैं, कोई जहाँ ट्रक ले रहे हैं, कोई ट्रकों के सौदे कर रहे हैं, और जो ऑडियो लीक होती है उस ऑडियो लीक के बाद अगले दिन जज साहब वही फैसला फरमाते हैं। ये कितना हसीन इत्तेफाक है। इसको फिर फर्ज तो ना किया। यानी आप ये देखेंगे इस मुल्क के अंदर अब ये जज फैसला करेंगे कि किसकी हुकूमत होनी है, किसकी नहीं होनी, वो इंजीनियरिंग करेंगे। और माजरत के साथ पीटीआई तो मारे से वजूद भी इन्हीं वीडियो से आई है। लालिका साहब बड़े काबिल एहतराम है, मैं भी इनका हमसाया हूँ। हमें जो है ना ये जो किन चीजों पे जो यहाँ पे ये करते रहे, तो ये बात जमीर का भी एक ऑडियो वीडियो है। आप ये देखें कि इतने बड़े ओहदों पे बैठ के और उस ऑडियो वीडियो को किसी, ये जो ऑडियोज आ रही हैं जो कि पीटीआई के हक में है और हुकूमत वक्त के खिलाफ और मुल्क के खिलाफ साजिश की है ऑडियोज। आप देखें कि जो एक इससे पहले ऑडियो आई थी कि किस तरह आईएमएफ के प्रोग्राम को रोकना है, किस तरह मुल्क की मईशत को रोकना है। आप देखें बात अब इखलाकियात से ज्यादा मुल्क की बका पे आ गई है, और यहाँ पे मुल्क के अंदर इस तरह का तमाशा हो रहा है। आप उसके ऊपर अगर ये कहें कि जी ये किसी की प्राइवेसी जो होगी, ये बिल्कुल नहीं होनी चाहिए किसी शहरी की प्राइवेसी, यूं कोई भी हो चाहे। और सुप्रीम कोर्ट के जज बड़े मोहतरम है, उनका हमें एहतराम है, लेकिन खुदारा वो भी अपने फैसलों से अपने बयानात से नहीं, अपने फैसलों से हमें इस काबिल छोड़ें कि हम उनकी इज्जत कर। सर सवाल ले लें। सर मैं ये सवाल करना चाह रहा हूँ, एक लम्हे के लिए फर्ज कर लेते हैं कि ऑडियो असली हैं या नकली हैं। कुछ ऑडियो असली भी आई हैं, कुछ फेक थी, एडिटेड थी, लेकिन सर ठीक है, ओरिजिनल है या फेक है, बुनियादी मकसद या प्रोपेगेंडा क्या होता है? क्या समझते हैं? किसी भी पॉलिटिशियन को मजरूह करना होता है, उसके जज्बात को, या कोई और वजूहात होती हैं, उसको डिफेम करना होता है? मेरे ख्याल में ये जो इस वक्त जो ऑडियो लीक्स जो ये रिसेंट हुई हैं, ये इस बात की मुतकाजी हैं कि पाकिस्तान के हर शहरी को ये सोचने में मजबूर कर रही हैं कि इस वक्त मुल्क के बारे में सोचा जाए, किस तरह जाती पसंद नापसंद पे जो है। और जो एक सुप्रीम कोर्ट का जज होता है या किसी आला ओहदे पे बैठा होता है, इवन वजीर आजम होता है, वजीर आला होता है, किसी जमात का सरबराह होता है, उससे तो ये तवक्को नहीं की जाती कि वो पाकिस्तानियों के अंदर जो है ना इस तरह का दुश्मनों जैसा रवैया किसी के खिलाफ और किसी के खिलाफ बुग़्ज़ रखता हो। ये कैसे तवक्को की जा सकती है? और मुल्क जिस वक्त जो है, और उसी जो ये साजिश के तहत जो गवर्नमेंट बनाई गई पीटीआई की, आप मुझे एक सवाल का जवाब दे दें। ये ऑडियो वीडियो लीक्स तो अब आई, आज से 22 साल पहले मौलाना इसरार साहब ने क्या कहा था? उनके अकायद से इख्तलाफ हो सकता है, इस बात पे तो किसी को इख्तलाफ नहीं होगा, किसी भी मजहब के बंदे पे कुछ कहा वही कुछ इमरान खान साहब ने आके किया। आज से 22 साल पहले जो हकीम सईद कह के गए वही कुछ हमारे मुल्क में हुआ। जो इन्होंने ऑडियो वीडियो लीक्स तो अब हुई,
جو جاوید ہاشمی نے کہا کہ آگے ایک پوری لائن آ رہی ہے ججز کی جو کہ آ کے عمران خان کو فیسیلیٹیٹ کریں گی. ایک ملک کو تباہ کرنے کے لیے یوں فیسیلیٹیشن ہو رہی ہے. مجھے تو اس بات پہ ہے کہ میرا تو مطالبہ یہ ہے کہ جنہوں نے ریکارڈ کیے ان کو بھی پکڑا جانا چاہیے اور جو لوگ اس کے اندر ایکسپوز ہوئے ان کو بھی کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے. ٹھیک ہے، یعنی کہ سر آپ کارروائی کا مطالبہ کرتے سر ساتھ ہی رہیے گا. میاں عزیر صاحب، سر کیا سمجھتے ہیں کہ جو آڈیو لیک ہو رہی ہیں اس پر کسی قسم کی کارروائی کیوں نہیں کی جا رہی؟ سپریم کورٹ پہ بھی یہ کیس ہوا تھا، خان صاحب نے کیا تھا، لیکن اس پر بھی کوئی کارروائی نہیں ہوئی تھی. تو کیا سمجھتے ہیں کارروائی کیوں نہیں ہوئی تھی اور کارروائی ہونی چاہیے نہیں؟ کیا کہیں گے اس پر؟ میں آپ کے سوال سے پہلے تھوڑا سا محترم پیرزادہ صاحب کے جو ایک دو پوائنٹس تھے ان کے اوپر کمنٹ کرنا چاہوں گا. ضرور ضرور. یہ چیز تو انہوں نے کہہ دی کہ ہم نے اس کو فرض کر لیا کہ یہ آڈیو جو ہے وہ اصلی ہے، لیکن وہ ان کا مین ایجنڈا یہ تھا کہ یہ اس سے چیف جسٹس صاحب انفلوئنس ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ایک مفروضہ ہے جو، اور یہ ایک بیانیہ ہے جو گھڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے، لیکن اس کا شارپنر اچھا نہیں ہے. انفارچونیٹلی پی ڈی ایم کے پاس وہ گھڑا نہیں جا رہا. ٹھیک ہے، بڑا سستے قسم کا شارپنر استعمال ہو رہا ہے. پہلی چیز تو یہ ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ انفلوئنس کیسے ہوا؟ کیا آئین کے اندر نہیں لکھا تھا کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونا چاہیے؟ اگر آئین کے اندر لکھا تھا کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونا چاہیے تو کیوں نہیں ہوا؟ اور اگر نہیں ہوا تو کیا پھر اگر 90 دن کا جو وہ ایک ٹائم لائن ہے وہ کراس ہو گئی ہے تو کیا وہ پھر 90 سال بھی ہو سکتے ہیں؟ پھر کوئی اس کے اوپر قانونی طور پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہونا، کوئی اس کے قانونی ایکشن نہیں ہونا اس کے اوپر. تو یہ کس طرح کا مطلب پہلے آپ مجھے سوال کا جواب لے لیں کہ کارروائی کیوں نہیں ہوئی، کیا سمجھتے ہیں اس کا؟ مجھے تھوڑا سا جواب دے دیں. دیکھیں، یہ کارروائی اکراس دا بورڈ ہونی چاہیے اور یہ گورنمنٹ کا کام ہے جن کے پاس اس ٹائم پاور ہے. لیکن انفارچونیٹلی پہلے جس طرح گھڑی کا کارنامہ کھولا گیا تھا عمران خان صاحب کا، وہ پتہ چلا کہ عمران خان صاحب کا کارنامہ تو شاید یہ بنتا ہی نہیں ہے، یہ کارنامے ان کے کھل گئے. عمران خان کو یا عدلیہ کو جہاں پہ یہ ٹچ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم ان کے خلاف کوئی پروپیگنڈا کریں، اس میں خود پھنس جاتے ہیں. آپ نے دیکھا پھر وہ ٹین والے وہ کیا اس کے ٹین کے ڈبے جو چھوٹے ہوتے ہیں پائن ایپل کے، وہ بھی نکلے. ٹھیک ہے، تو یہ انویسٹیگیشن وہ کریں نا جن کے پاس پاورز ہیں. یہ ایف آئی اے میں پرچہ ہو جاتا ہے. ہم لوگ تو، میں نے سڑک کے اوپر احتجاج کیا تھا کھڑے ہو کے چوک کے اوپر، اور میں سڑک کی بالکل سائڈ پہ تھا. میں کیمرہ دکھاؤں، میں سڑک کے اوپر بھی نہیں، فٹ پاتھ پہ تھا. میرے اوپر پرچہ ہو گیا بہاول نگر میں. ٹھیک ہے، ہمارے اوپر تو اس بات کا پرچہ ہو جاتا ہے. تو کیا ایف آئی اے یہ ایک پرچہ نہیں دے سکتی؟ کیا ایف آئی اے یہ ساری چیزیں جو ہے وہ نہیں کر سکتی؟ لیکن سر جہاں تک قاسم صاحب بات کر رہے ہیں، عزیر صاحب وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جس طرح سے آپ بات کر رہے ہیں ایک پرائیویسی کسی بھی شخص کی ہوتی ہے، لیکن وہ کہتے ہیں فیصلوں پہ اثر انداز ہونا ایک الگ بات ہے، پرائیویسی ایک الگ بات ہے. آپ بیٹھ کے پسند ناپسند کی بات کرتے ہیں، کس پارٹی کو لے کے آنا ہے، کس کو نہیں لے کے آنا، وہ اس پوائنٹ پہ بات کر رہے ہیں. سر یہ کس جگہ پہ ججز نے کہا ہے کہ جی عمران خان کو لے کے آنا ہے؟ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ 90 دن کے اندر الیکشن کروا لیں. پھر وہ 90 دن کے اوپر اسٹرکٹ بھی نہیں ہے. انہوں نے کہا چلیں ہم یہ کرتے ہیں کہ آپ لوگ مشاورت کر لیں. اگر آپ لوگوں کو سیاسی جماعتوں کو یہ لگ رہا ہے کہ یہ سسٹم ٹھیک، ہم غلط ہیں ججز، حالانکہ میں قانونی طور پہ اس بات کے خلاف ہوں. میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ اگر چیف جسٹس صاحب جو ہے ان کو کوئی مشاورت کا ٹائم نہیں دینا چاہیے تھا. ان کو سیدھا جو بندے ان سپریم کورٹ کی حکم عدولی کر رہے ہیں اور جنہوں نے آئین توڑا ہے 90 دن کا، جو ایک وہ بیریئر تھا وہ کراس کیا ہے، ان کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے. لیکن پھر بھی ملک کو اکٹھا کرنے کے لیے ان کو کہا گیا کہ آپ لوگ آپس میں مذاکرات کر لیں، آپ لوگ ہمیں ٹائم دے دیں. تو جب آپ ٹائم ہی نہیں دے رہے ہیں اور اس کے بعد آپ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ ججز تو ون سائیڈڈ چل رہے ہیں، تو مجھے بتا دیں کہ وہ 90 دن والی بات جھوٹ لکھی تھی آئین کے اندر، یا وہ آئین جو ہے وہ ہے ہی نہیں، وہاں پہ لکھا ہی نہیں ہوا ہے. تو جب خود آئین توڑیں گے پھر ججز ایکشن لیتے ہیں، یہ کہتے ہیں ہمارے خلاف جی پروپیگنڈا ہو رہا ہے. یہ عجیب منطق ہے. میں یہ بتا دوں یہ عوام ریجیکٹ کر چکی ہے. یہ کیوں نہیں کروا رہے الیکشن؟ یہ کروا کے دیکھیں. میں ان پہ نون لیگ کا ٹکٹ، میرے بہاول نگر ضلع سے نون لیگ کے ایک بندے نے اپلائی نہیں کیا ٹکٹ کے لیے. میں آپ کو، میرا حلقہ ہوا ہے کہ لاسٹ ٹائم آزاد حلقہ جیتا گیا، اور میرے میں ایک چھوٹی سی چیز ایڈ کر دوں، میرے حلقے سے آزاد الیکشن جیتا گیا تھا. ہم پورا پینل آزاد جیتا تھا ایم این اے اور ایم پی ایس کا. اس ٹائم وہ لوگ جو ہیں وہ جو کچھ اس میں سے لوگ ہیں وہ نون لیگ میں چلے گئے تھے ریجیم چینج کے وقت.
उन्होंने भी नून लीग का टिकट अप्लाई नहीं किया, इस टाइम नून लीग में बैठे हुए हैं वो लोग। ठीक है सर, मुझे ब्रेक की तरफ जाना है, मैं वापस आऊंगा, इस बात को कंटिन्यू करूंगा कि ऑडियो वीडियो लीक तो हमने बात की है, बात करेंगे इंतखाबात के हवाले से भी कि 14 मई को क्या इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे, हुकूमत इस पर कितनी संजीदा है और हुकूमत क्या इस पर जो सुप्रीम कोर्ट के अहकामात हैं क्या उस पर अमल दरामद करेगी, करने के लिए तैयार है, इस सब पर बात करेंगे इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज, क्या आप अपने माली अहदाफ तक पहुंचना चाहते हैं तो फिक्रमंद होने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज आपके लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप अपने माली अहदाफ तक बआसानी पहुंच सकते हैं। हम दुनिया भर में अपनी खिदमात फराहम कर रहे हैं। कमोडिटी मार्केट में महारत के साथ साथ हम अपनी पेशा वाराना पुर अज़म खिदमात के साथ बढ़ती हुई मार्केट में जिंदा रहने में आपकी मदद करते हैं। हमारा एतमाद मार्केट के खतरात को कम करना है, जिसका नतीजा आप काबिल जिक्र मुनाफा कमाते हैं। वीनस कस्टमर केयर सपोर्ट 24 घंटे मुफ्त मुशावरत फराहम करती है और हमवार अमल के लिए हमारे पार्टनर्स की मदद करती है। तो आज ही हमारी वेबसाइट पर रजिस्टर हों और मुनाफा कमाना शुरू करें। वेलकम बैक। जी ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे ऑडियो वीडियो लीक के हवाले से, लेकिन अब बात करते हैं कि क्या मुल्क में जो इंतखाबात की बात हो रही है, बिलखुसूस पंजाब में इंतखाबात की बात हो रही है, क्या सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के मुताबिक 14 मई को इलेक्शन पंजाब में होंगे। लेकिन सबसे बड़ा बुनियादी सवाल ये है कि इंतखाबात से हुकूमत भाग क्यों रही है, क्योंकि आइन में वाज़े तौर पर मौजूद है कि 90 रोज़ में इंतखाबात होने हैं। अगर असम्बली वक्त से पहले तहलील होती है, अगर वक्त पर होती है तो 60 रोज़ में इंतखाबात होंगे। लेकिन निगरान सेटअप ने भी हाथ खड़े कर दिए हैं, वज़ारत ख़ज़ाना ने और दिफा ने भी सिक्योरिटी देने से इनकार कर दिया, फंड्स की फराहमी से इनकार कर दिया। तो क्या हुकूमत खौफसदा इंतखाबात से नहीं चाहती, इसकी वजूहात क्या हैं, उन्हीं से जानते हैं। मियाँ कासिम साहब, सर बताइएगा कि इंतखाबात से आपकी जमात क्यों भाग रही है, क्योंकि आइन में वाज़े तौर पर मौजूद है कि इंतखाबात 90 रोज़ के अंदर होंगे। सर 90 रोज़ गुजर चुके हैं, आपकी हुकूमत आए बाएं शाए कर रही है, कभी इस साइड कभी उस साइड। सर वो क्यों फर्ज जारी नहीं करती और इंतखाबात के मैदान में क्यों नहीं आना चाहती? कोई सियासी जमात जो है इंतखाबात से भाग नहीं सकती और सियासी जमातें इलेक्शन के जरिए ही आया करती हैं। सबसे पहली तो बात ये है कि जहाँ पे आइन में लिखा हुआ है ना पंजाब में 90 रोज में इलेक्शन होनी, उसी सफे के ऊपर ना केपीके के लिए भी यही लिखा हुआ है और आइन में ये भी लिखा हुआ है कि बिल्कुल ये अख्तियार दिया गया है वजीर आला को कि वो असेंबली तहलील कर सकता है। लेकिन ये कहीं नहीं लिखा हुआ आइन में कि वो एक फर्द की ख्वाहिश पे असेंबली तहलील कर देगा। आइन में वहीं पे लिखा हुआ है कि जब इलेक्शन हो जाते हैं, अदलिया ने इलेक्शन कराए थे तो इन्होंने कहा था कि जी 4 हल्के, जो कि जिन 4 हल्कों में दोबारा बाई इलेक्शन में फिर ये आ रहे थे। और जहां तक ताल्लुक है, मेरे भाई ने ये फरमाया है कि भावलनगर से किसी ने टिकट अप्लाई किया। भाई हमारी पार्टी जो है ये समझती है कि इलेक्शन जो है वो एक ही डेट पे होने चाहिए, पूरे मुल्क में होने चाहिए। आइन में वहीं पे जहाँ 90 रोज लिखा हुआ है वहीं पे लिखा हुआ है कि जब सेंसस हो रहा होता है तो इलेक्शन नहीं होता। उसी जगह पे उसी आइन में ये भी लिखा हुआ है कि जब सेंसस हो जाता है तो उसके बाद नई हल्काबंदी की जाती है, उस नई हल्काबंदी के तहत इलेक्शन किया जाता है। अब आप ये बताएं कि सेंसस का जो है ये शुरुआत ये खुद करके गए और सेंसस को ये खुद शुरू करवा के और उसमें काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में ये खुद फैसला करके गए हुए कि इलेक्शन जो है एक दिन होगा और सेंसस के बाद होगा और नई हल्काबंदी के तहत होगा। क्योंकि उस वक्त जो है सिंध में, बलूचिस्तान में, केपी में, पंजाब में भी कहीं कहीं पे उस पर एतराजात थे। जो पिछला सेंसस है, जो पिछली हल्काबंदी है, एमकेएम को बहुत बड़े तहफुजात थे। वो आपका जो है इकोनॉमिक हब है जहाँ पे धांधली से पिछली दफा जितवाया गया था पीटीआई को, कराची, और वहीं पे आइन में ये लिखा हुआ है कि नई हल्काबंदी। अब आप मुझे ये फरमाएं कि एक अनोखा लाडला खेलन को मांगे चांद, आइन को में तो ये लिखा हुआ है कि वजीर आला तोड़ सकता है, लेकिन उसकी तो वजह भी हो, टीवी के ऊपर वजह हमें मालूम है कि एक जो है ना एक बुक्स भरे शख्स की ये ख्वाहिश है कि इलेक्शन हो। ऐसे किसी एक की ख्वाहिश पे तो इलेक्शन नहीं हुआ करते। चले सर, ये बताइएगा कि आपकी हुकूमत किसी एक शख्स की ख्वाहिश पे ऐसे जो है सुप्रीम कोर्ट के मोतबर इदारों में बैठे लोग उसके अलाकार नहीं बना करते और इस तरह नहीं मुल्क चला करते। ठीक है, ये भी आप सर सवाल ले लें। सर एक तो जो इंतखाबात की बात थी, सर ठीक है केपीके में जो गवर्नर के वकील थे वो दस्तबरदार हो गए थे, लेकिन पंजाब
آپ کی جو سپریم کورٹ میں سماعت ہوئی تھی سر، ایک تو پنجاب کتنے دستبردار ہو گئے انہوں نے تو یہ کوئی حقوق ہے، ہمیں تو بتایا گیا کہ آئین نے دستک دی ہے، وہ تو بعد میں پتا چلا کہ صاحب صاحبہ نے دستک دی ہے۔ آئین کی دستک کے اوپر تھا تو پھر آئین نے کے پی پہ کیوں خاموش تھا؟ سو موٹو لیا جاتا ہے ایک سرکاری ملازم کے جو ہے نا چینج پہ، آئین میں وہیں پہ لکھا ہوا ہے کہ وہ ایگزیکٹو کرے گا، اس کو اس کی چینج پہ سو موٹو لیا جاتا ہے۔ ہم خیال بینچ کے 2 جج صاحبان جو ہے وہ لکھ کے بھیج دیتے ہیں، اس کے بعد جو ہے نا وہ بندہ ریٹائر ہو گیا، وہ بات وہیں رہ گئی ہے، اب وہ الیکشن کراتے پھر رہے ہیں، اپنی آپ کی حکومت نہیں کروا رہی ہے سر۔ ایک تو پھر یہ آئین توڑ رہے ہیں، دوسرا عدالت کا حکم ہے تو یہ کنٹیمپٹ آف کورٹ بھی کر رہے ہیں، تو سر کیا میرا بھائی کوئی کوڈ آف کنڈکٹ عدالت میں بھی لگتا ہے کہ نہیں؟ تو کوڈ آف کنڈکٹ عدالت کا بھی ہوتا ہے کہ نہیں؟ جو صادق اور امین قرار دے رہے اس کا بھی کوئی معیار ہوتا ہے کہ نہیں؟ تو سر ٹھیک ہے سر، وہ آپ کی بات بجا ہے سر، آپ کی بات بجا ہے، لیکن سر بڑی توہین مذہب کا آرڈر ہے اور سر اگر آپ کی حکومت کو آرڈر نہیں کرتی ہے تو سر پھر ان کے خلاف جو کارروائی ہوگی، کیا آپ کی حکومت تیار ہے صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کوئی ہو نہیں سکتا؟ خدا رہا اس بندے کو آدھا صادق اور امین جو عزتوں میں نکاح کرتا پھر رہا ہے، جس کی ہجڑوں کے ساتھ ویڈیوز آ رہے ہیں، پارٹی ورکر کوئی اس سے محفوظ نہیں ہے، کوئی سر ذاتی لائف پہ بات نہ کریں سر، کائنڈلی ہم جس ٹاپک پہ بات کریں سر، میں سوال یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو آپ کی حکومت نے عدالت کے احکامات پر عمل نہیں کر رہی سر، آپ کے پوائنٹس بجا ہیں، لیکن سر اس کے بعد جو عدالت کارروائی کرے گی حکومت کے خلاف، کیا آپ تیار ہیں؟ آپ کی حکمت عملی اس پر بن رہی ہے، بن چکی ہے؟ میں ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ میں حکومت کا جو ہے اس طرح سے میں حصہ نہیں ہوں، میں تو ایک سابق ایم پی اے ہوں، وفاق کے لیول پہ ضرور تیاری ہوگی اور ہونی چاہیے، اور اس کے جو بھی نتائج ہوں وہ تو دیکھے جانے چاہیے، لیکن اب اس طرح جو ہے نا گھر کی خواتین کے کہنے پہ اور بچوں کی خواہش کے اوپر اگر عدالتیں چلیں گی تو اس سلسلے کو بند ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے یہ بہت خطرناک بات ہے۔ عزیر صاحب سر آپ کی طرف آؤں گا سر، وہ کیا میاں صاحب یہ بات کر رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ جہاں پنجاب کی بات ہے وہاں کے پی کی بھی بات ہے کہ 90 دن میں ہونے چاہیے، لیکن آپ کے پی کی پر خاموش ہیں، آپ پنجاب کی بات کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں بات کریں دونوں کی کریں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ انتخابات پورے ملک میں ایک ہی دن میں ہوں، تو آپ کیوں پہلے چاہتے ہیں کہ انتخابات ہو جائیں؟ سر سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کیا کے پی کی ہائی کورٹ کے اندر کیس نہیں چل رہا؟ کیا اسپیکر نے خط نہیں لکھا؟ اگر یہ کچھ ہو رہا ہے اور ہم لوگ ٹرائی کر رہے ہیں، اس کا اگر 100 موٹو ایک کا لے لیا تو اس کے اوپر اتنی چیزیں 2 کا لے لیتے تو میرے خیال میں ملک کے اندر جو ہے وہ نوائز پولیوشن سٹارٹ ہو جانی چاہیے پی ڈی ایم کی طرف سے، ٹھیک ہے؟ اور دوسری چیز جو یہ ساری مطلب یہ وہ ہیں جو وہ کمزور دلائل دیے جا رہے ہیں۔ ایک چیز پی ڈی ایم کو سمجھ، الیکشن جو ہے وہ پنجاب کے اندر ڈیلے ہو گیا ہے تو یہ ایک ایگزامپل سیٹ ہو رہی ہے کہ یہ پھر بعد میں بھی ڈیلے ہوں گے اور کسی وقت میں یہ ہتھیار انہی کے خلاف استعمال ہو جانا ہے۔ یہ ملک کے اندر کسی صورت بھی ایگزامپل سیٹ نہیں ہونی چاہیے۔ انہی کے کیونکہ محترم پیرزادہ صاحب کا تعلق نون لیگ سے ہے، انہی کے لیڈران جو ہیں وہ کہتے رہے ہیں، ان کی مختلف جگہ پہ ویڈیوز اور بیانات پورے میڈیا کے اوپر ہیں کہ جی آپ توڑے اسمبلی کو اور ہم لوگ الیکشن کروا دیتے ہیں، آپ لوگ توڑے اسمبلی کو ہم الیکشن کروا دیتے ہیں۔ وہ کہاں گئی ساری بات؟ اور جہاں تک میرے لیڈر کے اوپر اس کے تھوڑے سے صادق اور امین ہونے پہ بات کی گئی ہے اس پروگرام کے اندر، میں تھوڑا سا بتاتا چلوں، میں لال سوہنڈرا کی کہانیاں نہیں سنانا چاہتا، اور لال سوہنڈرا صاحب میرے سے زیادہ دفعہ پیرزادہ صاحب وزٹ کر چکے ہوں گے، ان کے حلقے کے اندر آتا ہے۔ لال سوہنڈرا میں بھی بہت ساری کہانیاں ہیں اور اس کے اوپر بہت ساری کتابیں لکھی گئی ہیں، وہ بڑا اچھا نیشنل پارک ہے، تو وہاں لال سوہنڈرا کے اندر بھی کافی ساری کہانیاں ہیں، لیکن اتنی کردار کشی پہ ہمیں نہیں جانا چاہیے لیڈران کی، بہت سارے لیڈران کے وہاں پہ بہت سارے وہاں پہ ریسٹ ہاؤسز کیوں بنے تھے، وہاں پہ وہ 25-20 سوری وہ جو آتا ہے وہ اسپرنگ ہل اور وہ ایریا وہ کیوں بنایا گیا تھا اور اس میں کون رہتا تھا اور وہ کس کی فیوریٹ جگہ ہے اور وہ کیوں عام آدمی کی ایکسیس میں نہیں ہوا کرتا تھا، اس کے اوپر کافی ساری کہانیاں ہیں۔ ٹھیک ہے، لیکن ہمیں اس کے اوپر نہیں جانا چاہیے۔ دیکھیں انسان، میں بالکل قطعی نہیں کہتا کہ کوئی انسان فرشتہ ہے، کوئی بھی فرشتہ نہیں ہوتا، غلطیاں کوتاہیاں ہوتی ہیں، لیکن جس طرح کی یہ نکاح کی اور اس طرح کے یہ جھوٹے الزامات گھڑ کے لگائے جا رہے ہیں، کہیں پہ بھی کوئی چیز ثابت نہیں کر سکتے۔ لیکن سر سوال یہ ہے کہ میں کرنا چاہ رہا ہوں کہ نگراں سیٹر کی بات کریں الیکشن کے حوالے سے، سر نگراں سیٹر میں
سر نگراں حکومت نے ہاتھ کھڑے کر دیے, وہ کہتے ہیں کہ الیکشن جو ہے وہ سیکیورٹی ہمارے پاس نہیں ہے, تو سر ان کا تو بنیادی کام بھی انتخابات کروانا ہے, اگر وہ اس سے بھی بھاگ رہے تو پھر ان کے وجود کا کوئی فائدہ ہے پاکستان کو, پاکستانی عوام کو؟ سر یہ نگراں حکومت کہیں بھی نہیں ہے, ساری پی ڈی ایم کی اور نون لیگ کی حکومت چل رہی ہے اس ٹائم. میرے محترم بھائی فرما رہے تھے کہ میرا ڈائریکٹلی حکومت سے واسطہ نہیں ہے. بڑے محترم ہے قطعاز حسین پیرزادہ صاحب, وہ اس ٹائم سٹنگ منسٹر ہیں. کاظم صاحب جو ہیں وہ ان کے ظاہر سی بات ہے یہ ایک ہی فیملی ہیں, اور میرے خیال میں مطلب ڈائریکٹلی ایک دوسرے کے ساتھ پولیٹیکلی بھی ہیں. یہ ساری کی ساری, اور یہ جو نگران سیٹ اپ ہے یہ جناب زرداری صاحب جو ہیں ان کے کہنے پہ آیا ہوا ہے پنجاب کے اندر ڈنڈا چلانے کے لیے. یہ ہر جگہ پہ ان کی گورنمنٹ ہے. دیکھیں پٹواری, میرے حلقے میں پٹواری سے لے کر, میں آپ کو نوٹیفیکیشن سینڈ کر دیتا ہوں کہ میرے موضع کا پٹواری بھی بدل دیا گیا, وہاں سے لے کر وزیر اعظم تک ان کا بیٹھا ہوا ہے. آپ کہتے ہیں ہماری گورنمنٹ نہیں ہے, کس طرح سے نہیں ہے؟ میں آپ کو سارے کے سارے جتنے نوٹیفیکیشن ہوئے ہیں پٹواری سے لے کر اور اوپر والے لیول تک, ڈی سی ڈی پی او اور ہر جگہ تک, میں سارے سینڈ کر دیتا ہوں آپ کو. جب آپ اس حد تک جا رہے ہیں اور اس حد تک آپ کنٹرول کر رہے ہیں صوبے پر, آپ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہماری گورنمنٹ نہیں ہے, ایسا نہیں ہے. یہ گورنمنٹ ان لوگوں کی ہے, یہ گھبرائے ہوئے ہیں. جہاں تک میں آخری چیز کلیئر کر دوں, جہاں تک ٹکٹس کا تعلق ہے, ان بہت سارے ایم این ایز اور بہت سارے ایم پی ایز, ٹھیک ہے, میں لوگوں کی پردہ پوشی رکھتا ہوں. سیاست میں کافی ساری چیزیں ہوتی ہیں جو رکھنی پڑتی ہیں. کسی کا نام لے کے, ہم لوگ خاندانی لوگ ہیں اور ہماری ایک جو سیاست ہے وہ بڑے اصولوں کے اوپر چلتی رہی ہے. وہ بے شک پیرزادہ صاحبان ہو, وہ بے شک لالے کا صاحبان ہو, ہم لوگ کرپشن کے لیے نہیں, عزت کے لیے سیاست میں آتے ہیں سب لوگ. اللہ تعالیٰ نے جائیدادیں ہمیں پہلے سے دی ہوئی تھیں. کافی سارے رابطے میں ہے کہ جس دن گورنمنٹ ٹوٹے گی, اس دن آپ نے ہمیں ٹکٹ اوکے کر دینا. سمجھتے 14 مئی کو انتخابات ہوں گے, کیا وفاقی حکومت انتخابات کروانے دے گی؟ اگر انتخابات نہیں کروانے دیتے تو کیا کارروائی ہوگی ان کے خلاف, کیا سمجھتے سر, یہ بتا دیں مجھے. آپ نے عزیر علی کا سر آپ سے مخاطب ہوں. جی اچھا بالکل کارروائی ہونی چاہیے اور اکراس دا بورڈ ہونی چاہیے. جو عدالت کا حکم نہیں مانتا اس کو بالکل نہیں رہنا چاہیے, اس کو نااہل ہونا چاہیے, اس کو جیل جانا چاہیے, اور اس کے خلاف باقاعدہ آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. ٹھیک ہے میاں کاظم صاحب, سر آپ کی طرف آؤں گا, سر کیا کہیں گے ساری بات گفتگو پر؟ سر لالے صاحب میرے لیے بہت محترم ہے, ہر پارٹی لائن سے اوپر اپنے علاقے کی روایت کے مطابق اور ایک خاندانی تعلق کے تحت مجھے ان کا ہمیشہ احترام ہے اور رہے گا انشاءاللہ تعالی. بات یہ ہے کہ میں نے لال سوارا کی بات انہوں نے کی ہے, کوئی کچھ بھی ہو سکتا ہے. میں نے صرف یہ عرض کی ہے کہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کے بعد اور ان کی پاک فطرت کے علاوہ کوئی بندہ صادق اور امین نہیں ہو سکتا. یہ وہ خطاب ہے جو قرآن کریم نے واحد اللہ شریف ذات نے میرے نبی کو دی ہے. اس طرح سے یہ بات کہہ رہا ہوں. رہ گئی بات یہ کہ الیکشن ہوں گے, بالکل الیکشن ہوں گے, اپنے وقت پہ ہوں گے, کسی کی خواہش پہ نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے سر, آخری سوال آپ سے کروں گا کہ کیا نگران سیٹ اپ جس کا کام انتخابات کروانا ہے سر, وہ بھی انتخابات سے بھاگ رہی ہے؟ سر 90 دن گزر چکے ہیں, کیا نگران سیٹ اپ کا جو قیام ہے کیا اب وہ آئین کے مطابق تو ختم ہو جاتا ہے سر؟ پھر ان کی کوئی حیثیت تو نہیں رہ جاتی قانونی طور پر سر؟ میں نگران گورنمنٹ کا نہ ترجمان ہوں اور نہ ہی میں نگران گورنمنٹ سر آپ سے رائے لی ہے سر, آپ کمنٹ کر دیں کائنڈلی. مجھے اس کی آئینی پوزیشن کا سچی بات ہے مجھے نہیں پتا اس میں آئینی پوزیشن کیا ہوگی اس کی, تو میں اس پہ ایسے ہی کمنٹ کرنا مناسب نہیں ہوگا. ٹھیک ہے سر, آپ کا بہت شکریہ میاں کاظم پیرزادہ صاحب اور عزیر صاحب, آپ کا بہت شکریہ. آج ہم نے بات کی جس کے انتخابات کے حوالے سے کہ کیا 14 مئی کو انتخابات ہوں گے یا نہیں ہوں گے, وفاقی حکومت انتخابات کروانے دے گی یا نہیں کروانے دے گی, کیونکہ جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں حالات سپریم کورٹ کے بعد سے لے کر اب تک کے حالات کے مطابق وفاقی حکومت انتخابات سے بھاگ چکی ہے, پیچھے ہٹ چکی ہے. وہ کسی بھی صورت انتخابات نہیں کروانا چاہتے, وہ نہیں کروانا چاہتے کہ انتخابات ہوں, کیونکہ اگر اس وقت انتخابات ہوتے ہیں تو جو صورتحال مہنگائی کی ہے ان کو شکست فاش ہوگی اور طریقہ انصاف ممکن طور پر کلین سویپ بھی کر سکتے ہیں. دوسرا ہم نے بات کی آج کے آڈیو لیکس کے حوالے سے کہ اس سلسلے کو بند ہونا چاہیے, کیونکہ یہ سلسلہ کسی کی ذاتی زندگی کے حوالے سے کسی کی پرائیویسی کو بہت متاثر کرتا ہے, تو اس پر حکومت کو بھی کارروائی کرنی چاہیے. تو آج کے پروگرام سے اتنا ہی, ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. اپنا خیال رکھیے گا, اللہ نے نگہبان.